अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। अल्लाह से क्या मांगा जाए, किस तरह से मांगा जाए और क्या ना मांगा जाए। कभी इस हवाले से ज़िंदगी के किसी मरहले पे आप कन्फ्यूजन का शिकार हुए? बहुत से लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो ये कहते हुए नज़र आएंगे कि ए अल्लाह, मेरे लिए जो बेहतर है वो मुझे बिन मांगे अता कर दे, और जो मेरे लिए बेहतर नहीं है उसकी ख्वाहिश, उसका ख़याल भी मेरे दिल से निकाल दे, उसे मांगने की तौफीक ही मुझे ना अता कर। फिर कुछ लोग आपको ऐसे भी मिलते हैं जो बड़े मज़े के लोग होते हैं। वो कहते हैं नहीं जी, हमने तो अपनी ख्वाहिश से दस्तबरदार नहीं होना, हमें तो जो चाहिए बस वो चाहिए। तो वो कहते हैं ए अल्लाह, मुझे ये चीज़ चाहिए, ये मेरे लिए बेहतर अगर नहीं भी है तो इसको मेरे लिए बेहतर बना के मुझे अता कर दे। ओके, ये उनका अपना स्टाइल है, उनका अल्लाह के साथ अपना एक ताल्लुक़ है, मान। और हमने ऐसे लोग देखे, आपने भी देखे होंगे। और कुछ लोग फिर ऐसे भी होते हैं जो अल्लाह से दुनिया मांगते हैं, सिर्फ दुनिया ही मांगते रहते हैं, और इसी में उनका ध्यान फंसा रहता है, दुनियावी चीज़ों के रेफरेंस से। कुछ ऐसे होते हैं कि जो अल्लाह से अल्लाह को मांग लेते हैं, उन्हें बाकी दुआएं सारी भूल जाती हैं। उन्हें याद रहता है तो बस अल्लाह से ये कहना कि तू बस मुझे अपना पता कर दे, तू मेरा हो जा और मुझे अपना बना ले। हमारे मुर्शिद सैयद सरफराज अहमद शाह साहब अपनी बहुत पुरानी बात बताया करते हैं कि जब वो पहली बार उम्रे के लिए गए और खाना काबा का तवाफ़ करते हुए उन्होंने अल्लाह से कहा, एक कैफ़ियत होती है ना, ख़ास कैफ़ियत, और वो अता होती है और उसी में कोई दुआ अता हो जाती है। तो वैसी ही वो ख्वाहिश और दुआ थी कि ए अल्लाह, आज तुझे अगर कुछ देने का हौसला है तो ऐसा कर, छोड़ सारी दुनिया को, तू मेरा हो जा और मुझे अपना बना ले। और अल्लाह ने फिर दुआ कबूल की। होते हैं कुछ ऐसे ही खुश नसीब जिनके दिल में अल्लाह ऐसा ख़याल डालता है, ऐसी दुआ डालता है, और ऐसे सिद्के दिल से फिर वो दुआ मांगते हैं कि अल्लाह कबूल करता है। कुछ मनचले भी होते हैं, वो ऐसी बातें सुन के अल्लाह से अल्लाह को मांगना शुरू कर देते हैं, अल्लाह की दोस्ती का सवाल करने लगते हैं। एक खातून मुझे याद आ रही हैं इस वक्त, उनका चेहरा मेरी नज़रों के सामने है। रेडियो पाकिस्तान लाहौर पे प्रोग्राम किया करती थी, और शाम को जब प्रोग्राम करके वो बताती हैं कि मैं निकलती थी तो वहाँ से हाजी कैंप तक कभी दिल चाहता था वॉक करने को तो वॉक करते हुए चली जाती थी। रास्ते में जहाँ रेलवे हेडक्वार्टर्स है तो उसके तकरीबन ऑपोजिट फुटपाथ पे एक मजज़ूब बाबा जी फुटपाथ पे अपना डेरा लगाए हुए होते थे। सारा उनका बिस्तर, खाना पीना सब कुछ वहीं होता था, लेकिन बड़ी रिफाइंड सी पर्सनैलिटी थी जो आम तौर पे मजज़ूबों की नहीं होती, जो फर्स्ट और सेकंड कैटेगरी के मजज़ूब हैं उनकी नहीं होती। तो बहरहाल वो अपनी उस इबादत में मसरूफ़ रहते थे, बात आम तौर पे नहीं करते थे, लेकिन वो खातून कहती हैं कि ना जाने मेरा दिल चाहता था कि मैं उनसे बात करूं। कहती मैं उनके पास कभी रुक जाती थी, सलाम करती थी और उनसे बस एक रिक्वेस्ट करती थी, आप मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह मुझे अपना दोस्त बना ले। और वो ज़ाहिर बात है फरमाइशी दुआ थी, तो दुआ कर दिया करते थे। बड़ा अरसा यही मामूल रहा, और वो खातून बताती हैं कि फिर ये होना शुरू हो गया कि जब कभी मैं उन बाबा जी के पास से गुज़रती, कुछ देर उनके पास ठहरती, तो वो बाबा जी मुझे देखते ही कहने लगते, अल्लाह तुम्हारा दोस्त, अल्लाह तुम्हारा दोस्त। ये बात करते हुए मैं सोच रही हूँ कि अल्लाह की बातें करना कितना अच्छा लगता है, और कोई इंसान को दिलासा देने के लिए कह दे अल्लाह तुम्हारा दोस्त, तो ये कितना खूबसूरत एहसास है। और जब सचमुच अल्लाह किसी बंदे का हो जाता है तो उस पे तो फिर आसमान और ज़मीन वाले रश्क करते हैं। जैसे कि फिर अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहता है कि देखो ये वो बंदा है जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ, तुम भी इससे मोहब्बत करो।
حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان کے سارے فرشتوں سے کہتے ہیں کہ وہ شخص ہے جسے اللہ محبت کرتا ہے، میں بھی کرتا ہوں، تم بھی کرو. اور پھر جو زمین والے ہیں ان کے دلوں میں اس شخص کی محبت ڈال دی جاتی ہے. کتنا بڑا اعزاز ہے نا. وہ جو کہتے ہیں نا کہ جس کا رب ہو گیا اس کا سب ہو گیا. تو حقیقت میں بندے کو کیا چاہیے؟ بندے کو رب ہی تو چاہیے. یہ جو ہماری روح تڑپتی ہے وہ اپنے رب ہی کے لیے تو تڑپتی ہے. یہ جو اداسی ہو جاتی ہے، کبھی کسی سے بات کرنے کو دل نہیں چاہتا، ایک چپ سی لگ جاتی ہے ہمارے اندر. بظاہر ہم زندگی کے تمام معاملات سر انجام دے رہے ہوتے ہیں، لیکن کہیں اندر سناٹا سا ہوتا ہے، کسی چیز میں دل ہی نہیں لگتا. تو کبھی ایسے میں سوچا کریں کہ روح کی غذا کم ہو گئی ہے، اللہ سے باتیں نہیں کی، اللہ کے ساتھ کنیکشن کہیں شاید کمزور ہو گیا ہے، سگنلز کہیں ویک ہو گئے ہیں. ان کو تھوڑا امپروو کرنے کی ضرورت ہے. یقین کیجیے جب پھر ہم اس سے باتیں کرتے ہیں، اس کو فیل کرتے ہیں، تو یہ اداسی کی دھند چھٹنے لگتی ہے. آپ نے فیل کیا ہوگا یقیناً، ایسا ہے نا. تو یہ اللہ سے جڑنا کیا ہے، اللہ سے کنیکشن کیا ہے؟ مجھے لگتا ہے جو دعا ہے یہ ایک بہت بڑا کنیکشن ہے. دعا کیا ہے؟ اللہ سے باتیں کرنا. اب یہ نہیں ہے کہ میں ہاتھ اٹھا کے اور جو دعا کروں وہی دعا ہے، میرے لب خاموش ہوں لیکن میرے اندر اس سے گفتگو جاری رہے، یہ بھی دعا ہے. میں اسے کہوں کسی بھی سچویشن میں اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، یہ بھی دعا ہے. میں بعض اوقات کچھ بھی نہ کہوں، میں کہوں ربنا، تو یہ بھی دعا ہے. کسی زمانے میں مجھے ایک شعر بڑا ہی اچھا لگتا تھا، بڑے دنوں بعد آج یاد آیا ہے. کبھی انسان کو اللہ پہ اتنا لاڈ آتا ہے، اتنا پیار آتا ہے کہ اس کو سمجھ نہیں آتی میں اللہ کو کیسے پکاروں، کس نام سے پکاروں، کس انداز میں پکاروں. وہ تو یکتا ہے مگر عالم تنہائی میں، وہ تو یکتا ہے مگر عالم تنہائی میں نے گھبرا کے کئی نام پکارے اس کے. I just love it. تو بندے کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ میں وہ جو لاڈ اور پیار ہے اس کا اظہار کیسے کروں اللہ سے، لیکن وہ جانتا ہے. کچھ لوگوں کا انداز بڑا پیارا ہوتا ہے اللہ سے مانگنے کا، بڑا ہی پیارا اللہ کو پکارنے کا. نہ جانے وہ جو آیت ہے جس میں اللہ فرماتا ہے کہ ہم بار بار آپ کا چہرہ آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، کچھ ایسا مفہوم ہے. اصل میں تو یہ لاشعور کی ایک کیفیت کا نام ہے، بار بار کسی چیز کی طرف دھیان جانا، رائٹ. اور علم والے یہ بتاتے ہیں کہ جب ہم اللہ سے بار بار کچھ مانگتے ہیں، بار بار کوئی سوال کرتے ہیں، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ کچھ دنوں کے بعد اگر ہم وہ دعا نہیں بھی مانگتے تو کہیں ہمارے لاشعور میں وہ آٹو پہ لگ جاتی ہے، وہ دعا ہوتی رہتی ہے. اور پھر ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، دعا کی قبولیت کا کیسے پتہ چلے گا میں یہ جو دعا اللہ سے اس وقت مانگ رہی ہوں یہ قبول ہو گئی ہے یا نہیں. ہمارے مرشد سید سرفراز احمد شاہ صاحب اس حوالے سے ایک باریک نکتہ بیان فرماتے ہیں کہ دعا مانگتے مانگتے آپ کو ایک دم سے سکون ملنا شروع ہو جائے گا، دل میں ایک ٹھہراؤ پیدا ہو جائے گا. تو یہ دعا کی قبولیت کی علامت ہے، ایک تسلی، ایک سکون، ایک دلاسا مل جاتا ہے. اچھا پھر ہوتا یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو ہم نے مانگا وہ ایز اٹ از ہمیں مل جائے، لیکن یہ جو سکون کا مل جانا یہ قبولیت کی علامت یوں بھی ہے کہ وہی چیز مل جائے گی یا اس سے بہتر چیز ملے گی. لیکن جو بھی ہے اب ہم راضی برضا ہیں، جو بھی ہوگا
इंशाल्लाह खैर हो जाएगी। ये वाली फीलिंग्स इंसान को मिल जाती हैं, ये फीलिंग्स मिल जाती है मेरा अल्लाह मेरे साथ है। कुछ लोग ज़िद लगा के भी बैठ जाते हैं, अल्लाह बस मुझे यही चाहिए, वो स्पेसिफिक होके, मुझे फ़लाँ जगह पे ही पोस्टिंग चाहिए, मेरी फ़लाँ जगह पे ही ट्रांसफ़र हो जाए, मेरी ये वाली प्रमोशन हो जाए तो बेहतर है। लेकिन मार्फत वाले फिर मना करते हैं, कहते हैं खुदा का खौफ करें, खुदा रा इस तरह की दुआएं मत मांगें। बाज़ औक़ात हम इस तरह की दुआएं मांग के अपनी ज़िंदगी के लिए मुश्किलात मांग रहे होते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि मुझे उस जॉब के ज़रिए ही रिज़्क मिलना है। अल्लाह वाले फिर यूँ गाइड करते हैं कि अल्लाह से ये कहें कि अल्लाह मेरा रिज़्क वसी कर दे। ये ना कहें मुझे बस वो स्पेसिफ़िक जॉब ही चाहिए। अल्लाह की मर्ज़ी, अल्लाह जिस रास्ते से नवाज़ दे, हो सकता है वो आपके लिए बहुत कोई बेहतरीन जॉब का इंतज़ाम कर दे। इसी तरह से हम ये चाहते हैं कि यही ऑफ़िस मेरे लिए बेहतर है, क्योंकि हमारा वही कंफर्ट ज़ोन बन चुका होता है, लेकिन हमें नहीं पता आने वाले हालात हमारे लिए कैसे होंगे। वो जो हमें कंफर्ट ज़ोन लग रहा है, वो हमारे लिए डिस्कम्फर्ट ज़ोन बन जाए, फिर क्या करेंगे? तो बस अल्लाह मेरे लिए जो बेहतर है मुझे वो अता कर दे और मुझे उस पे राज़ी रख। ये कहना कैसा है? और मुझे उसमें खैर आसानियाँ अता कर दे, तो मेरे साथ रहना। तो बस जब वो साथ है तो फिर सारी खैर ही खैर है, सत्ते खैर है, साथ हो वो। मुझे तो क्यों ना जाने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ याद आ गई है, सूरह अल-क़सस की आयत 24। ये दुआ मुझे बड़ी पसंद है, आप भी ये दुआ मांगते होंगे। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ऐ अल्लाह तू मुझे जो भी भलाई अता फरमाए, मैं उसी का मोहताज हूँ। रेडियो पाकिस्तान लाहौर पे सिरात मुस्तकीम प्रोग्राम हुआ करता था इस्लामी तालीमात का शाम के वक्त, अगर आपने कभी सुना। गाजी मुंगेरी साहब उसके आप समझ लें कि सदाबहार और हर दिल अजीज़ कॉम्पेयर थे, अल्लाह उन्हें गरीक़ रहमत करे। तो वो अक्सर अपने प्रोग्राम की क्लोजिंग इसी दुआ से किया करते थे, ऐ अल्लाह तू मुझे जो भी भलाई अता फरमाए, मैं उसी का फ़कीर हूँ। और आप ये देखिए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये दुआ अल्लाह से मांगी है, तो उस वक्त वो कितना लंबा सफ़र करके मदियन पहुँचे हैं। पीछे अब खौफ जान का भी, पाँव में जूते नहीं हैं, रहने को ठिकाना नहीं है, भूख प्यास से बेहाल हैं, लिबास भी इतने लंबे सफ़र के बाद ऑब्वियसली कोई ज़्यादा अच्छी कंडीशन में नहीं है, घर बार भी कोई नहीं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से ये नहीं कह रहे अल्लाह मुझे तो इस दुश्मन से भी निजात दे दे और मुझे घर बार भी दे दे और मुझे ये भूख प्यास सब कुछ, इन सारी चीज़ों का सवाल नहीं कर रहे, कोई ठिकाना नहीं मांग रहे। बस वो कह रहे हैं रब्बे इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ऐ अल्लाह तू मुझे जो भी भलाई अता करे, मैं उसी का मोहताज हूँ। और फिर आप ये देखें कि अल्लाह ने क्या नवाजा उन्हें, और क्या बेहतरीन नवाजा, सब कुछ ही अता कर दिया। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का साथ अपने एक बरगज़ीदा पैगंबर का, फिर घर भी है, फिर खाना भी है, फिर लिबास भी है, फिर हर तरह की ज़िम्मेदारी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ले रहे हैं। फिर साथ ये भी तय हो गया कि अगर आप 8 साल यहाँ पे अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे तो साहबज़ादी की शादी भी करेंगे। और फिर उसके बाद होता ये है कि जब ये टाइम पीरियड पूरा हो रहा है तो अल्लाह उन्हें पैगंबरी भी अता कर रहा है। सब कुछ जो इंसान ख्वाहिश कर सकता है ज़िंदगी में, उससे भी कहीं बढ़ के अल्लाह ने अता कर दिया। तो मांगने का ये कितना क्यूट सा अंदाज़ है, प्यारा सा अंदाज़। कभी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ में पढ़ती थी, कितने अरसे से किस कदर एक सब्र आज़मा मरहले से वो गुज़र रहे हैं। कोई शिकवा नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं अल्लाह से मांग रहे। और फाइनली जब अल्लाह से कहा तो क्या कहा, ऐ अल्लाह मुझे आज़ार पहुँचा है और तू अरहमर राहिमीन है। मुझे ये दुआ इतनी खूबसूरत लगती है। ये होता ना जो इन बिटवीन द लाइन्स एक यकीन, एक तवक्ल कि मेरा रब है, मुझे देख रहा है,
مجھے لک آفٹر کرتا ہے وہ مجھے بہترین انداز میں لک آفٹر کرے گا. مجھے یہ انداز بہت اچھا لگتا ہے. اور کبھی جب ہم کسی بیماری میں ہوں، تکلیف میں ہوں، تو یہ دعا مانگ کے دیکھیں، بڑا لطف آتا ہے، بڑا ہی اچھا لگتا ہے. اور مجھے لگتا ہے بڑا اچھا کنیکشن اللہ سے ہو جاتا ہے. اور حضرت یونس علیہ السلام، اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کیا دل چھو لینے والا انداز ہے اللہ کو پکارنے کا. تو بس دعا کیا ہے؟ کنیکشن کا ایک طریقہ ہے، اللہ سے باتیں کرنے کا ایک طریقہ ہے. ہر ایک کا اپنا ایک تعلق ہے رب کے ساتھ. جیسے ہمارے مرشد صاحب ایک واقعہ سنایا کرتے ہیں کہ ایک شخص مسجد میں جب نماز پڑھنے جاتے تھے، سارے لوگ واپس آ جاتے تھے، لیکن وہ مسجد میں اندر حجرے میں کہیں چلے جاتے تھے، جو ایک چھوٹا سا کمرہ اکثر مسجدوں میں بنا ہوتا ہے، اور اندر سے کیواڑ بند کر لیتے تھے. تو اب لوگوں کو بڑا تجسس ہوا کہ یہ کیا سین ہے، یہ آخر کیا باتیں کرتے ہیں. تو ان جو سادہ لوگوں سے صاحب تھے، ان کا اللہ سے اپنا ایک تعلق رشتہ تھا. کسی نے سوچا دیکھیں تو صحیح یہ کیا بات کرتے ہیں. جب انہوں نے دیکھا تو اب وہ اللہ سے اندر کیا بات کر رہے تھے کہ یہ اللہ کا گھر ہے اور میں اللہ سے بات کر رہا ہوں. اس سوچ کے ساتھ وہ اللہ سے کہہ رہے تھے بھیج پیسے، تینوں پتا ہے کہ میں اس بچی دی شادی تے اینے پیسے دین دا وعدہ کیتا ہویا ہے، بھیج پیسے. انٹرسٹنگ نا. بعد میں بات یوں کھلی کہ ان کے صاحبزادے جو دوسرے ملک میں رہتے تھے انہیں منتھلی پیسے بھجواتے تھے، اور اسی بنیاد پہ کسی غریب بچی کی شادی کے لیے انہوں نے کمٹمنٹ کر لی کہ اتنے پیسے میں دوں گا. اور جب ادھر کمٹمنٹ کی ہے ادھر بیٹے نے پیسے بھیجنا بند کر دیے. اب یہ پریشان تھے کہ ہو گیا کیا. اب وہ اپنی پریشانی کسی کو بتاتے تو نہیں تھے، بتانا ہی نہیں چاہتے تھے، تو وہ جسے انتظام کرنا ہے اسے کہتے تھے بھیج پیسے، تینوں پتہ نہیں میں وعدہ کیتا ہویا. آئی لو اٹ. اللہ کے ساتھ مان، اللہ کے ساتھ پیار، اللہ سے باتیں، اور بس راز و نیاز اسے کرتے رہا کریں، چپکے چپکے اسے پکارتے رہا کریں، گڑ گڑاتے رہا کریں، ہنستے مسکراتے بھی رہا کریں، اس کے ساتھ فرمائشیں بھی کرتے رہا کریں. اس کا بھی اپنا مزہ ہے، اپنی ذات کے لیے، دوسروں کے لیے. اور ہمیں پھر وہ دعا بھی سکھائی گئی کہ ہم صرف اس دنیا کی ہی حسنات نہ مانگیں بلکہ آخرہ کی حسنات بھی مانگیں. یا پھر یوں کہہ لیجئے کہ آخرہ ہی کی صرف نہ حسنات مانگیں بلکہ ہم اس دنیا کی حسنات بھی اللہ سے مانگیں کہ اللہ اس دنیا میں بھی ہمیں بہترین زندگی عطا فرما، اور آخرہ میں بھی. اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. زندگی میں سکون ہو تو پھر موج ہی موج ہے. سکون ہی سے اللہ نجات دے دے، کسی بھی طرح کی بے سکونی نہ ہو. اور جب زندگی میں بھلائیاں ہوں، حسنات ہوں، تو انشاءاللہ سکون ہی رہے گا. پھر ہر لمحہ جنت بن جاتا ہے. اللہ کا ساتھ مل جائے، اللہ تمہارا دوست یہ حقیقت میں بدل جائے تو بندے کو اور کچھ بھی نہیں چاہیے. آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں دائمی رسائی، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالین مبارک میں دائمی قیام عطا ہو جائے تو پھر اس کے بعد انسان کو کیا چاہیے. ہمیں اپنا وہ کہتے ہیں محبت ہو تو ایسی ہو، ہمیں رکھتے ہیں نظروں میں، عنایت ہو تو ایسی ہو. یہ عنایت ہو جائے، یہ سعادت مل جائے تو آپ کو نہیں لگتا یہ خوش بختی کی انتہا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد نبی الامی الکریم وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.